डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। इससे पिछली वाली वीडियो में हमने आप सभी को बताया था मुख्तसर अफसाना। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी ने इस चैप्टर को ज़रूर ध्यान से पढ़ा होगा, समझा होगा। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उनका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप उस वीडियो को देखें। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखते हैं तो आपको ये चैप्टर नंबर 2 ही है, सुहेल आज़िम आबादी, ये समझ में आपको कतई नहीं आएगा। इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप उन वीडियो को जाकर देखें, समझें और उनमें जो सवाल हैं उनको हल करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए आज आप सभी को हम सुहेल आज़िम आबादी से रूबरू करवाते हैं। ये भी चैप्टर नंबर 2 का दूसरा वीडियो है साथियों। तो इससे पहले आपको हम बता दें कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबा के रखिएगा ताकि आपको हर छोटी सी या बड़ी सी अपडेट फ़ौरन मिल सके। चलिए साथियों, बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। चलिए हम पढ़ते हैं सुहेल आज़िम आबादी। साथियों, आप देख रहे होंगे ऊपर में यहाँ सुहेल आज़िम आबादी, यानी आपको समझ में आ रहा होगा कि ये सुहेल आज़िम आबादी राइटर हैं। इनके बारे में हम रूबरू करवाएंगे, इनसे क्या क्या सवाल आते हैं और क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं। तो साथियों हम बता दें कि अगर आपके पास बुक है तो आप उनको खोल कर रखें। जिस तरह मैं पढ़ रहा हूँ मेरे साथ साथ आप भी पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए लिखा हुआ है सुहेल आज़िम आबादी का असल नाम सैयद मुजीबुर रहमान है। देखिए एक क्वेश्चन तो यहीं से आपका हल हो जाता है। आपको एग्ज़ाम में पूछेगा कि डियर स्टूडेंट आप सुहेल आज़िम आबादी का असल नाम बताइए। ऑप्शन दे देगा सैयद मुजीबुर रहमान, हबीबुर रहमान, खलीलुर रहमान। इसी तरह का आपको 4 ऑप्शन दिया रहेगा। तो आप किस में टिक मारेंगे? तो सैयद मुजीबुर रहमान में। साथियों फिर आपसे मैं क्वेश्चन कर रहा हूँ कि सुहेल आज़िम आबादी का असल नाम क्या है? सैयद मुजीबुर रहमान। क्या नाम है साथियों? सैयद मुजीबुर रहमान। इनको ध्यान में रखेंगे। अब आगे देखिए, अपनी इब्तिदाई ज़िंदगी में शायरी भी करते थे। साथियों आप कन्फ्यूज़ होंगे, यहाँ की इब्तिदा, यहाँ देख रहे होंगे इब्तिदा, इब्तिदाई का मतलब क्या होता है? तो साथियों अब सिंपली ये समझ लें कि इब्तिदाई का मतलब होता है शुरू करना, यानी बेसिक्स। उनकी जो बेसिक की ज़िंदगी थी, यानी शुरू की जो ज़िंदगी थी, शुरुआत की, तो उसमें क्या करते थे? वो शायरी करते थे। नहीं कहता है जिस तरह कि अरे एक लड़का था सुहेल आज़िम आबादी जिसका नाम सैयद मुजीबुर रहमान था, वो लड़का इब्तिदाई ज़िंदगी यानी शुरू की ज़िंदगी में चोरी करता था, डकैती करता था, ये करता था, वो करता था, बहुत हो सकता है, यानी बचपन की ज़िंदगी में। तो यहाँ तक कोई किसी को दिक्कत, कोई कन्फ्यूज़न नहीं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए कह रहा इसीलिए सुहेल तखल्लुस करते थे। आपको क्वेश्चन में आएगा सुहेल आज़िम आबादी तखल्लुस क्या करते थे? तो ये सुहेल जो है साथियों ये तखल्लुस करते थे। आगे बढ़ते हैं फिर साथियों। इस तरह अदबी दुनिया में सुहेल आज़िम आबादी के नाम से मशहूर हुए। सुहेल आज़िम आबादी की पैदाइश 1911 ईस्वी को पटना में हुई। साथियों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उर्दू में ज़्यादातर ये सब बहुत पूछे जाते हैं कि सुहेल राइटर की पैदाइश कहाँ हुई, कब हुई? तो सैयद मुजीबुर रहमान यानी कहा जाए तो सुहेल आज़िम आबादी की पैदाइश कब हुई साथियों? 1911 ईस्वी को। और कहाँ हुई पैदाइश? तो पटना ज़िला में पैदाइश हुई थी। इनको ध्यान में रखेंगे, ये ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा आपसे। आप आगे बढ़ते हैं साथियों। सुहेल साहब एक ज़मींदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। सुहेल आज़िम आबादी क्या चीज़ से? एक ख़ानदार, ज़मींदार, उनका ख़ानदान जो था ज़मींदाराना ख़ानदार था, उनसे ही ये भी ताल्लुक़ रखते थे। 1 साल की उम्र में वालिदा का इंतकाल हो गया। वालिदा साथियों कहते हैं मदर, यानी मम्मी को। इनके वालिदा का इंतकाल कब हो गया? तो ये सुहेल आज़िम आबादी 1 साल के ही थे कि इनके वालिदा का इंतकाल हो गया। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और परवरिश नानिहाल में हुई। नहीं कहते हैं साथियों पोसा पाला जो जाता है, तो अपने देहात के भाषा में कहा जाता है ना कि इनका पोषण पालन कहाँ हुआ था? सब तो नानिहाल में हुआ। तो सुहेल आज़िम आबादी का पोषण पालन यानी परवरिश कहाँ हुई? तो नानिहाल यानी नानी के यहाँ। अब आगे बढ़ते हैं। एक मुअल्लिम की सरपरस्ती में वहीं इब्तिदाई तालीम व तरबियत हासिल हुई। कहाँ साथियों? तो नानिहाल में एक मुअल्लिम थी जिनको हाफिज़ साहब कहते हैं, उनकी सरपरस्ती में इनकी इब्तिदाई यानी शुरू की बेसिक की पढ़ाई हुई। वैसे इनका आबाई वतन शाहपुर भदौल है जो ज़िला पटना में ही वाक़ है, यानी स्थित है। आगे है
افتاد و طبع کی وجہ سے اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر سکے، یعنی ان کے پاس اتنا بوجھ تھا ساتھیوں کہ یہ بیچارے، ہوتا ہے نا کسی کے پاس اتنا ٹینشن ہو جاتا ہے کہ کچھ پڑھائی کرتے ہیں، ان کے بعد پھر وہ نوکری میں لگ جاتے ہیں اور آگے کی پڑھائی نہیں کر پاتے ہیں۔ پھر آگے کر اگرچہ مظفر پور، حیدر آباد اور کلکتہ جیسے علمی مراکز میں قیام پذیر رہے۔ ساتھیوں، قیام کا مطلب ہوتا ہے رکنا، ٹھہرنا، تو مظفر پور جیسے یہ سب اسکول کالج تھے، وہاں علمی مراکز میں یہ قیام یعنی رکے اور وہاں بھی کچھ دن رہے تھے۔ ابتدا شاعری سے کی، لیکن آگے چل کر افسانہ نگاری کی طرف مائل ہوئے۔ ساتھیوں بار بار کہہ رہا ہوں، ان کی ابتدائی کہاں سے ہوئی تھی؟ تو شاعری سے ہوئی تھی۔ آگے چل کر یہ افسانہ لکھنے شروع کر دیے، پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور بے شمار افسانے لکھے۔ آگے دیکھیے اب ساتھیوں کیا ہے، آپ کو میں بتا دوں۔ تو ساتھیوں آگے بڑھتے ہیں، کچھ گڑبڑی آ گئی تھی۔ تو سہیل عظیم آبادی نے آل انڈیا ریڈیو کی ملازمت اختیار کی۔ ساتھیوں ملازمت کے معنی ہوتا ہے نوکری، تو یہ کون سی نوکری اختیار کی تھی، اپنایا تھا؟ تو آل انڈیا ریڈیو کی ملازمت۔ کون سی؟ آل انڈیا ریڈیو، کس نے؟ سہیل عظیم آبادی نے۔ ساتھیوں پھر آگے ہے کہ اس ملازمت کے سلسلے میں وہ دہلی میں رہے، یعنی آل انڈیا ریڈیو کی جو ملازمت کر رہے تھے، نوکری کر رہے تھے، انہی کے سلسلے میں وہ دہلی میں رہے۔ پھر ان کا تبادلہ، یعنی بدلا ہوتا ہے نا ساتھیوں، کہ جس طرح کسی کا پوسٹنگ ہو گیا، مان کے چلیے کھگڑیا، تو پھر ان کو وہاں سے بدل کر دوسرے جگہ بھیج دیا جاتا ہے۔ جس طرح ابھی ڈی ایم کوئی پٹنہ ضلع کا یہاں بنا ہوا، پھر پٹنہ ضلع میں تبادلہ یعنی بدلاؤ کر دیا، تو انہیوں کو کہتے ہیں تبادلہ۔ شری نگر کہاں ہو گیا تھا؟ کشمیر، پھر وہ واپس کہاں آ گئے؟ تو پٹنہ چلے آئے اور ملازمت سے استعفیٰ دے دیا، یعنی کہتا ہے نا کہ استعفیٰ دے دینا، نوکری کو چھوڑ دینا، وہ خود بخود اپنے نوکری سے ریزائن دے دی۔ تو ساتھیوں پھر کہاں تبادلہ ہو گیا تھا؟ تو شری نگر کشمیر ہو گیا تھا، پھر وہ واپس کہاں چلے آئے تھے؟ پٹنہ چلے آئے، پھر وہ واپس پٹنہ چلے آئے اور ملازمت سے کیا دے دیا؟ استعفیٰ، یعنی ریزائن دے دیا کہ ہم یہ نوکری نہیں کریں گے۔ ان کے بعد اس سے پہلے صحافت میں بھی مصروف رہے۔ مصروف کے معنی ہوتا ہے لگے رہنا، رسالے نکالے اور ایک روزنامہ اخبار ساتھی کا اجرا کیا۔ کون سا اخبار ساتھی ہو؟ تو ساتھی۔ کون سا؟ ساتھی۔ اور ہوتا ہے نا کہ وہ میرا ساتھی ہے، وہ میرا ساتھی، اسی طرح آپ رٹ کے رکھیے۔ سہیل عظیم آبادی نے کون سا اخبار نکالا تھا؟ ساتھی کا، ساتھی۔ اگلا ہے سہیل عظیم آبادی زندگی بھر اردو کی ترویج و اشاعت میں مصروف رہے۔ آگے چنانچہ انہوں نے چھوٹا ناگپور کے علاقے میں 5-7 برسوں تک اردو کی ترویج و اشاعت کا کام کیا۔ زمیندارانہ ماحول سے تعلق اور چھوٹا ناگپور کے قیام نے ان کے افسانوں کے موضوعات متعین کر دیے۔ ان کے اکثر و بیشتر افسانے زمینداروں کے استحصال کے خلاف، مزدوروں اور کمزور طبقوں کے حقوق جیسے موضوعات سے متعلق ہیں۔ سہیل عظیم آبادی کی تخلیقات میں ان کے 3 افسانوی مجموعے 4 چہرے، الاؤ اور آدمی کے روپ ہیں۔ ساتھیوں یہ 2 نمبر کا کوشچن یا تو پوچھتا ہی اور پوچھے گا ہی کہ سہیل عظیم آبادی کے کسی ایک افسانوی مجموعے کا نام بتائیے۔ تو یہاں دیکھیے 3 افسانوی مجموعے دیے ہوئے ہیں، 4 چہرے، الاؤ اور آدمی کے روپ، یا اس طرح بھی آپ کو دے دے گا کہ نمن میں سے یعنی ذیل میں سے دیا گیا کون سا افسانہ سہیل عظیم آبادی کا، وہ آپشن میں دے دے گا 4 چہرے، الاؤ اور آدمی کے روپ، اور دے دے گا ان میں سے سبھی، تو یہ ان میں سے سبھی کو مارنا ہے۔ آگے ہے اور ایک ناول بے جڑ کے پودے ہیں، یعنی سہیل عظیم آبادی نے افسانے تو لکھے ہی ہیں اور ناول بھی لکھے ہیں جن کا نام کیا ہے؟ بے جڑ کے پودے۔ آگے ہے ان مجموعوں کے علاوہ سہیل کے افسانوں کی تعداد 125 تک پہنچی ہے، یعنی سہیل عظیم آبادی کے افسانوں کی تعداد کتنی پہنچی ہے؟ 125 تک، ان کو یاد رکھیں گے۔ اور 1980 میں سہیل عظیم آبادی کا انتقال ہو گیا۔ ساتھیوں یہاں پر آپ سبھی کا سہیل عظیم آبادی سے میں نے روبرو کروایا، جو بھی ان سے امپورٹنٹ سوال آنے کا تھا وہ بھی ہم نے کروایا، اور پھر ایک بار میں بتا دوں کوشچن ان سے بتا دو کہ کہاں سے آپ ان کو یاد کرنا ہے۔ تو آپ کو یاد یہ کرنا ہے کہ سہیل عظیم آبادی کا اصل نام کیا ہے؟ تو سید مجیب الرحمن۔ اور ابتدائی زندگی میں سہیل عظیم آبادی کیا کرتے تھے؟ تو شاعری کرتے تھے۔ اس کے بعد سہیل تخلص کیا کرتے تھے؟ سہیل عظیم آبادی تخلص کیا کرتے تھے؟ تو سہیل تخلص کرتے تھے۔ اب آگے بھی ہے سہیل عظیم آبادی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ کب ہوئی تو 1911 عیسوی میں ہوئی، اور کہاں ہوئی؟ تو پٹنہ میں ہوئی تھی۔ ساتھیوں ان کو یاد رکھنا ہے، ان سے کوشچن جو بنے گا۔ اب آگے دیکھتے ہیں کیا ہے۔
साथियों उनके बाद देखिए, वो तो आप वीडियो देखिए, उनमें से मैं जो सवाल क्या है वो देख लेंगे आप। उनके बाद फिर इनमें इंपॉर्टेंट सवाल ये आ जाता है कि सोहेल अज़ीमाबादी के किसी अफसानवी मजमूए का नाम बताइए। तो ये अफसानवी मजमूए चार चेहरे, अलाव और आदमी के रूप, ये तीनों को याद रखना है जहन में अपने। अब आगे देखिए, एक नावल भी लिखे हैं सोहेल अज़ीमाबादी ने जिसका नाम है बेजड़ के पौधे। तो सोहेल अज़ीमाबादी के नावल का नाम बताइए, तो बेजड़ के पौधे हैं। तो उनके बाद सोहेल अज़ीमाबादी की इंतकाल कब हुई? तो 1980 ईस्वी में। बस अगर कुछ भी याद नहीं रखेंगे तो आप ये क्वेश्चन लास्ट वाला ज़रूर याद रखिएगा। साथियों आपसे मैं हाथ जोड़कर विनती करता हूँ साथियों, अगर याद नहीं रखा तो इम्तिहान में आपके अच्छे नंबर नहीं आ पाएंगे। इसीलिए साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में भाभी जान को लेकर। इन्हीं का यह अफसाना है भाभी जान, सोहेल अज़ीमाबादी ने लिखा है। कल बताएंगे इनके बारे में। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम।